अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। राहत अंदौरी का एक बड़ा अच्छा शेर है कि सिर्फ खंजर ही नहीं आँखों में पानी चाहिए, सिर्फ खंजर ही नहीं आँखों में पानी चाहिए, ए खुदा दुश्मन भी मुझको ख़ानदानी चाहिए। तो इमरान खान का वास्ता बड़े कम ज़र्फ़ दुश्मनों से पड़ा है। मैंने टाइटल पर जो लाइन लिखी है, मैं आपसे उस पर माफ़ी तो चाहता हूँ कि इमरान खान और बुशरा बीबी नंगे थे। ये मेरे अल्फाज नहीं हैं, ये मेरी बात नहीं है। मैं आपके सामने जब तफसीलात रखूँगा तो आप इस बात पर हैरान हो जाएंगे। इमरान खान और बुशरा बीबी के निकाह से मुतल्लिक एक केस है जो इस वक्त अदालत के अंदर चल रहा है। आज अदालत में वो केस कॉल हुआ, उसमें दो अशखास पहले ही अपना बयान रिकॉर्ड करवा चुके हैं, एक मुफ्ती सईद और दूसरे ओन चौधरी, जबकि तीसरा खबर मानिका का एक मुलाजिम है जिसका नाम है लतीफ़। आखिरी समात पर उसको पेश नहीं किया गया था। आज वो अदालत के अंदर आया और अदालत के अंदर उसने बेहूदगी, गलाजत और गंदगी की आखिरी हद भी पार कर दी है। हमारे बहुत से सहाफ़ी दोस्त जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं और कोर्ट प्रोसीडिंग्स को कवर करते हैं, उनके मुताबिक बयान इस कदर बेहुदा और घटिया है कि इसको रिपोर्ट करना भी मुश्किल है। लेकिन मैं आपको क्यों रिपोर्ट कर रहा हूँ? इसलिए कि आपको पता होना चाहिए कि इमरान खान को किस हद तक गिराने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान ने कल रिपोर्टर्स को कहा था कि मैं कुरान पर हाथ रख के बताने को तैयार हूँ कि मैंने बुशरा बीबी को उस दिन देखा जिस दिन मेरा निकाह हुआ। नाज़रीन इकराम, अब कोई मुसलमान जब हमारे सामने ये कहे कि वो हल्फन या कुरान पर हाथ रख के ये बात कह रहा है, हम उसकी बात पर यकीन करते हैं। अगर फ़र्ज़ करें वो गलत या झूठ भी बोल रहा है, वो जाने, उसका खुदा जाने। अब हुआ क्या है, आज अदालत के अंदर जज साहब की भी बस हो गई। अब आप कहेंगे ये कैसे हुआ, मैं आपके सामने वो तफसील रख देता हूँ। आज खबर मानिका के नौकर लतीफ़ की जो है वो अदालत में समात हुई। लतीफ़ ने अदालत के सामने अपना बयान दिया। अब उसने क्या कहा? उसने कहा कि इमरान खान बुशरा बीबी के घर आते थे। ये बातें तो हमने खबर मानिका के मुंह से भी सुनी है और उनके मुताबिक इमरान खान बुशरा बीबी के कमरे में चले जाते थे। अगले अल्फाज इमरान वसीम जो कोर्ट रिपोर्टर हैं उन्होंने रिपोर्ट किए हैं कि इमरान खान और बुशरा बीबी ज़िना करते थे और इमरान खान और बुशरा बीबी एक दूसरे के मुंह चूमते थे। अब इसके बाद उनके मुताबिक उसने उनको उस हालत में देखा जिसमें उनके कपड़े उतरे हुए थे, इस हालत के अंदर भी उनको देखा, यानी नंगे थे। इस हवाले से एक मौके पर उसने जब इतनी गलीज मंजर कशी की और गलाजत की आखिरी हद पार की तो अदालत के जज कुदरतुल्लाह को यह पूछना पड़ा कि जब वो दोनों ये करते थे तो क्या कमरे में तुम्हें अपने साथ बिठाते थे? उसने फिर इसके बाद ये कहा कि जब इमरान खान घर आते थे तो खबर मानिका मुझे देखने के लिए वहाँ भेजते थे। जब मैं कमरे में गया तो दोनों के कपड़े उतरे हुए थे और उनके मुताबिक जब वो कमरे में जाता था तो उसको बाहर निकाल दिया जाता था। इवन ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि कुत्ते बाहर निकल जाओ। अब मुझे ये बताएं नाज़रीन इकराम, क्या किसी मुअज़्ज़िज़, किसी शरीफ घराने में ये सब हो सकता है? और अगर इमरान खान कोई ऐसी गलत चीज़ कर रहे होते तो क्या वो उस खातून से निकाह करते, उस खातून से वो शादी करते? यानी आप अंदाज़ा करें कि क्या किया जा रहा है। ताकत के नशे में चूर बड़े ओहदों पर बैठे ये छोटे छोटे बोने लोग किस लो लेवल पर आ चुके हैं। उस शख्स के बच्चों की वो माँ है जिसके मुलाजिम के जरिए ये सारी बेहूदगी और गंद फैलाया जा रहा है। इसका मकसद है कि किसी भी तरह से इमरान खान को गिराया जाए और इमरान खान को गिराने के लिए ये कोई भी हद पार करने को तैयार है। अब अदालत ने इस केस की समाअत फिलहाल 8 दिसंबर तक मुलतवी कर दी है। इस सारे गंद के बाद अदालत ने कहा कि क्या यह दरख्वास्त काबिल समाअत है या नहीं। दरख्वास्त गुजार के वकील अदालत के सामने जुमे के रोज़ इस पर दलाइल दें। इस सारी चीज़ को नाज़रीन इकराम आपके सामने रखने या बताने का मकसद कोई मज़े या चस्के लेना नहीं है, बल्कि आपको बताना मकसूद है कि इमरान खान अगर टूट रहा होता तो ये सब गंद ना होता। और ये गंद जो उसकी फैमिली के बारे में फैलाया जा रहा है, आप अंदाज़ा करें कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर लोगों के साथ होता है। और खबर मानिका ऐसे ही उठ के नहीं आ गया। किन लोगों ने उसे गायब किया, किन लोगों ने उसको इस घटिया लेवल पर गिरने के लिए मजबूर किया? वो तो बुशरा बीबी को दुनिया की सबसे पाकीज़ा औरत कहता था। किन लोगों ने उन्हें मजबूर किया, उनसे सारी कौम वाकिफ है। वो सारे नंगे हो चुके हैं। मैं आपको बात बताऊं, हमने माजी में जब जब ये हथकंडे देखे हैं ये नाकाम हुए हैं।
لوگ عمران خان سے اور زیادہ جڑ جائیں گے بجائے اس کے کہ جو آپ توڑنا چاہتے ہیں۔ اب اگلی بات سن لیں، اگلی خبر ہے عادل راجہ سے متعلق۔ ناظرین اکرام، عادل راجہ سے متعلق چند دن پہلے فوج کی طرف سے ایک اعلامیہ آیا اور اس اعلامیہ میں یہ بتایا گیا تھا کہ اس کا کورٹ مارشل کیا گیا ہے، اس کے رینکس واپس لے لیے گئے ہیں۔ عادل راجہ اس وقت لندن میں مقیم ہے۔ آج جیو نیوز کا یہ دعویٰ ہے کہ عادل راجہ کو لندن میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب اس کی تفصیلات کیا ہیں؟ بتایا گیا ہے کہ پاکستانی اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی کے الزام پر میجر ریٹائرڈ عادل راجہ کو لندن میں گرفتار کیا گیا ہے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق میجر عادل راجہ کو گزشتہ روز لندن پولیس نے انکوائری کے لیے بلایا تھا اور برطانوی حکام نے عادل راجہ کی گرفتاری کی تصدیق کر دی ہے۔ یہ جیو نیوز کا دعویٰ ہے۔ اگرچہ لندن پولیس کا اس حوالے سے کوئی بیان جاری ہوتا ہے تو وہ سامنے آ جاتا ہے، لیکن جیو نیوز اپنے ذرائع کے حوالے سے اس خبر کو چلا رہا ہے کہ عادل راجہ کو لندن کے اندر گرفتار کر لیا گیا ہے۔ چلیں، یہ وہاں کا معاملہ ہے۔ اب ناظرین اکرام، عرفان قادر جیسے لوگ جو عمران خان کے بدترین مخالف ہیں، وہ بھی مانتے ہیں کہ عمران خان نے دوسری پارٹیوں کے لیے مثال قائم کی ہے، ایک شریف شخص کو پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین لگا کے۔ اب عمران خان نے نہ تو اپنے گھر سے کسی کو لگایا، لیکن اکبر ایس بابر جیسے گھٹیا لوگوں کو لانچ کیا گیا ہے۔ ان کو سکون نہیں ہے کیونکہ پارٹی ان کے ہاتھ نہیں لگی۔ اکبر ایس بابر نے پریس کانفرنس کی ہے جس میں انہوں نے عمران خان پر کڑی تنقید کی ہے، وہیں انٹرا پارٹی الیکشن کو بھی غلط قرار دیا ہے۔ اس وقت پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کے خلاف متعدد درخواستیں الیکشن کمیشن میں دائر ہو چکی ہیں۔ نورین فاروق نامی خاتون نے بھی ایک درخواست دائر کر دی ہے۔ اکبر ایس بابر کا کہنا ہے کہ آئین میں کوئی ایسی شک نہیں ہے کہ نگران چیئرمین بھی مقرر ہو، جبکہ حامد خان کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن میں کچھ بھی غیر آئینی نہیں ہے۔ اگر یہ غیر آئینی ہے تو پھر نون لیگ پیپلز پارٹی اور جے یو آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن بھی مشکوک ہیں۔ اب اکبر ایس بابر نے بھی الیکشن کمیشن میں پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشنز کو چیلنج کر دیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اب ان درخواستوں کو کس طرح سے انٹرٹین کیا جائے گا۔ میں آپ کو اتنی ڈیٹیلز بتا سکتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے کل اس بات کی تصدیق کر دی تھی کہ جو انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشنز کرائے ہیں، جو اس کی ڈیٹیلز ہیں، انہوں نے کل اپنے اس پروسیجر کو فالو کرتے ہوئے یا اس ضابطے کو فالو کرتے ہوئے باقاعدہ الیکشن کمیشن میں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں وہ تفصیلات جمع کروا دی ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اب اس بات کے انٹائٹلڈ ہیں کہ ان کو بلے کا انتخابی نشان آئندہ الیکشن کے لیے دیا جائے اور بلے کے انتخابی نشان پر وہ الیکشن لڑیں۔ لیکن ناظرین اکرام، پاکستان تحریک انصاف کے لیے سب چیزیں اتنی شاید سموتھ نہ ہوں۔ ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء، پھر خاص طور پر جو کورٹ رپورٹرز ہیں، میں نے آج ثاقب بشیر کا ٹویٹ پڑھا، ان کے مطابق عمران خان اس وقت طویل جنگ کے لیے پوری طرح تیار دکھائی دے رہے ہیں۔ جو لوگ یہ توقع کر رہے تھے کہ وہ ان گھٹیا ہتھ کنڈوں سے عمران خان کو ہرا لیں گے، خاص طور پر اب جس لو لیول پر جایا گیا ہے اور طاقتوروں نے جس طرح سے مزید اپنے آپ کو ننگا کیا ہے، تو وہ آپ کے سامنے ہے۔ میرا خیال ہے ریزلٹس پھر بھی اس گھٹیا کاموں کے باوجود ان کی توقع کے خلاف آئیں گے، اور یقین کریں ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی جس دن یہ الیکشنز ہوں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔